अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ख़बरनामा टीवी के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान हसीब अहमद। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ इस्लामाबाद में। नाज़रीन, मेरे साथ एक ट्रांसजेंडर मौजूद है। अक्सर आपने देखा होगा रोडों पर घूमते हुए ट्रांसजेंडर्स को, अक्सर आपने देखा होगा गलत कामों में मुब्तला ट्रांसजेंडर को। लेकिन आज मैं आपकी मुलाकात एक ऐसे ट्रांसजेंडर से करवाने जा रहा हूँ जिन्होंने पाकिस्तान में फ़र्स्ट टाइम अपना मदरसा ओपन किया। कैसे घूमते फिरते ट्रांसजेंडर्स को अपने अल्लाह की राह पे लेके आए, क्या काम करते हैं, जब इन्होंने मदरसा स्टार्ट किया किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, लोग कैसे मदद करते हैं, जहाँ पे तारीफ़ हुई वहाँ पे तनकीद भी हुई होगी, कैसे फेस किया। आइए इनकी कहानी इन्हीं की ज़बानी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि रानी साहिबा आपको कैसे ये ख्याल आया कि आप एक मदरसा बनाएं? क्योंकि ट्रांसजेंडर को हमने डांस करते हुए देखा, रोडों पे घूमते हुए देखा, गलत कामों में मुब्तला देखा, रोडों पे खड़े होकर नाइट पे जाते हुए देखा, लेकिन आपको एक कैसे ख्याल आया? किसी को देख के इंस्पायर हुई है या ख़ुद से ये ख्याल आ गया? मैं भी डांसिंग करती थी, मैं भी बैगिंग करती थी। जब मैंने देखा कि ख्वाजा सराओं में दीन का ही नहीं है, मैं आलमी दीन फैमिली से रिलेटेड हूँ, तो मैंने कहा क्यों ना मैं ये इनिशिएटिव ले लूँ। मुसलमान होने की हैसियत में एक ऐसा मोड़ होता है इंसान की ज़िंदगी में कि कुछ वो अच्छा करना चाह रहा होता है, मुआशरा करने नहीं देता, लेकिन मैं बाहिम्मत थी, मैं खड़ी हो गई। और आज माशाल्लाह से लातादाद ट्रांसजेंडर है हमारे साथ। और देखिए मुआशरे में हमारी एक्सेप्टेंस भी हो रही है, हमारी रिस्पेक्ट भी हो रही है इस ज़िम्मेदारी से। क्या हमें ये बहुत पहले नहीं करना चाहिए था? अच्छा रानी साहब, आप डांसिंग करती थी, अब गुनाह की तरफ थी, एकदम से कैसे इन्वॉल्वमेंट हुई, कैसे ख्याल बदला, कैसे रुख बदला, हवा का झोंका किस तरफ बदल गया और कैसे आप दीन की तरफ आ गई हैं? कैसे ख्याल है मैं मदरसा बनाऊं, मैं दूसरे ट्रांसजेंडर को गुनाह से बचा के दीन की तरफ लेके आऊं? एक गुनाह करते हुए कैसे आपने ये छोड़ के दूसरी साइड पे आ गई हैं? देखिए, जब मैं जवान था तो मैं खूबसूरत भी थी। बहुत वक्त के बहुत बड़े आलमों से मैंने कुरान मजीद पढ़ा, लाल मस्जिद में पढ़ा, फ़तेह आलम में पढ़ा, जामे मस्जिद बुखारी में पढ़ा, मंजूर अहमद चनोटी मरहूम से पढ़ा, गाज़ी अब्दुल रशीद मरहूम से पढ़ा, मैंने कारी दीन मोहम्मद मरहूम से पढ़ा। मैंने ये वक्त के बहुत बड़े आलिम हैं। तो मुझे भी ख्याल आता था कि मैं भी जो है ये जो कर रही हूँ ये गलत है, क्यों ना मैं एक अपना ही सेटअप शुरू कर दूँ ट्रांसजेंडर में। लेकिन उस वक्त मेरे लिए मुश्किल था, क्योंकि मैं वक्त की खूबसूरत डांसर थी और चेहरा भी खूबसूरत था, और मेरे जो ग्रुप्स थे वो सारे डांसर थे। अच्छी खासी कमाई हो जाती होगी, तो कैसे दिल करता होगा अपनी अय्याशी की ज़िंदगी छोड़ के? इस्लाम में तो पाबंदियाँ हैं, ये कामों से रोका जाता है, कैसे ज़िंदगी गुजारी जाएगी इधर? देखिए, पैरों तले पैसे होता था, लाखों के हिसाब से इनाम होते थे। जैसे महक मलिक है। बिल्कुल, महक मलिक के दौर में जो है ये मीडिया आम हो गया है, बड़े मोबाइल आ गए। हमारे दौर में जो है ये नहीं था, मोबाइल तो थे ही नहीं बिल्कुल। बड़े बड़े मोबाइल वो जो शुरू में स्टार्ट हुए थे वो वाले मोबाइल होते थे, जिसमें सिर्फ आप फ़ोन ही सुन सकते हैं, कॉल सुन सकते हैं, आप अपनी पिक्चर भी नहीं बना सकते। ब्लैक एंड वाइट दौर की बात कर रही हूँ मैं। उस टाइम आप डांसिंग के अरूज पे थी आपकी डांसिंग? अरूज में थे, क्योंकि मैं उम्र में काफ़ी बड़ी हूँ। तो रानी, तब कितना डिमांड होती थी एक फंक्शन का? हमारे जब वो हिसाब तो वो हमारे थिएटर और मेले ये चीज़ें होते थे ना, हमारे जो तमाशबीन होते थे, जिसे हम कहते हैं कि ये वडेरे होते थे, और वो हमें पसंद किया करते थे, वो डांस के शौकीन हुआ करते थे, वो हमें बुलाते थे। फिर उनसे हमें पैसों की डिमांड नहीं होती थी, क्योंकि वो पैसा इतना हमें दे देते कि हमारी इतनी सोच भी नहीं होती थी। अगर हम पैसे उनके साथ जो है वो डिमांड करते तो फिर वही डिमांड हमें मिलती, इसलिए हम बिना डिमांड के जाया करते थे। इतनी भी नहीं थी, इतनी अय्याशी की ज़िंदगी थी, पैसे ऊपर निछावर होते थे, पाँव तले बिखेरे जाते थे। कैसे तलब हुई दीन की, कैसे रुख बदला, हवा का झोंका इस तरफ आया, किस तरह से, क्या फीलिंग्स थी उस टाइम आपकी? जब हम छोटी सी थी ना, तो मेरे मोहल्ले में एक मेरी सहेली भी थी, निमरा नाम था उसका। तो हम दोनों जब घर से गए ना, क्योंकि हमें मोहल्ले वाले बहुत ताने कसते थे ना, घर वाले भी परेशान होते थे उनसे, तो फिर हमने कहा हम भाग ना जाएँ। उसने कहा भाग जाती हैं। हम भाग गए, छोटी सी थी, अब हमें कोई ठिकाना भी नहीं मिल रहा था, कहाँ जाएँ, किधर जाएँ। अड्डे पे घूम रही, खूबसूरत भी थी। तो वहाँ एक ट्रांसजेंडर था, वो मेल से रिलेटेड था। उसने जब हमें देखा तो उन्होंने कहा अच्छा ये औरत से रिलेटेड ट्रांसजेंडर है, ये असल ट्रांसजेंडर है। तो वो हमारे पास आए कि हमारा तो इधर गुरु है, मैं उनके बर्तन धोती, मैंने कहा हमें ले जाए। वो हमें ले गए पहले सरगोदा, वहाँ से हमने डांसिंग स्टार्ट की। लेकिन 20 साल के बाद फिर एक हादसा हुआ उनके साथ, जो मेरी सहेली थी। तो बस उसी हादसे ने मुझे काफ़ी खौफज़दा कर दिया। देखिए, पैसा ही सब कुछ नहीं होता, कभी कभार ऐसा भी होता है, हालात ऐसे बनते जब आप स्पेशली जब आप बीमार हो जाते हैं, बड़ी बीमारी में मुब्तला हो जाते हैं, तब घर वालों की याद आती है। तो जो घर वाले आपको रिस्पेक्ट देते हैं वो माशरा नहीं दे सकता, वो ये लोग नहीं कर सकते। बहन है, भाई है, माँ है, बाप है, जिन वो खून का रिश्ता होता है, जो उनका दिल दुखता है वो आम लोगों का नहीं दुखता। जब उनका इंतकाल हुआ तो मुझे पता चला कि वालिदैन ही हकीकत है, बहन भाई हकीकत। शायद मैं बहुत आगे निकल गई थी उस वक़्त,
लेकिन अब पीछे मूव के लिए मेरे पास रास्ता कोई ना था, तो मैंने कहा कि मैं क्यों ना दीन का काम शुरू कर लूँ। वो मेरे ख्वाब में भी आई थी कि आप पढ़ी लिखी हैं, अब कुरान की तिलावत मैं करती थी अक्सर, मैं नमाज नवाफिल भी अक्सर पढ़ा करती थी, वो मुझे देखकर खौफ ज़्यादा भी हुआ करती थी। लेकिन क्या फ़ायदा उस नवाफिल और नमाज का कि जब मैंने फिर नाचना था, मैंने फिर मेकअप करना था, मैंने फिर वो जिस्म की नुमाइश करनी थी, तो फिर उस नवाफिल का कोई फ़ायदा ना था। तो मैंने कहा क्यों ना मैं एक प्रॉपर मदरसा बना लूँ। ट्रांसजेंडर में कोई मदरसा भी नहीं है। मैंने पूरे पाकिस्तान का, पूरी दुनिया में सर्च किया, कोई मदरसा नहीं था। फिर मैंने ये इनिशिएटिव लिया और अल्लाह ताला ने मुझे मूव किया। और मैं, एक हदीस में है कि अल्लाह ताला अपने रास्ते में उसी को लगाता है जिसे वह पसंद फरमाता है। तो शायद हम हकीरों को अल्लाह ने पसंद कर दिया। अच्छा रानी, अमूमन देखा जाता है कि जब आप इस माशरे के अंदर कोई बुरे काम से छोड़ के अच्छे काम की तरफ आते हैं, जहाँ पे कुछ लोग आपको तारीफ़ कर रहे होते हैं, अप्रिशिएट कर रहे होते हैं, वहीं पे तनकीद का सामना भी होता है। जब आपने मदरसे की तरफ आई तो लोगों ने तनकीद भी तो की होगी, कुछ लोगों ने आपकी अच्छाई पे आपकी तारीफ़ की होगी, साथ साथ तनकीद तो होती रहती है। उस तनकीद को कैसे फेस किया, क्या फीलिंग्स थी उस तनकीद को लेकर? जब मैंने स्टार्ट किया तो मैं बहुत खुश थी, लेकिन फिर मुझे कॉल आई, वो मेरा कभी तमाशबीन था, तो उसने मुझे कहा कि कंजरी कोठों पे अच्छी लगती है, मदरसों में नहीं। वो बहुत ही मेरे लिए वो अल्फाज जो थे, ज़िंदगी में मैंने कभी ऐसे अल्फाजों को फेस नहीं किया था, क्योंकि मैं उस वक्त मशहूर डांसर थी। जब इस तरफ आई हूँ तो पहला ये वो क्वेश्चन था उसका, जिसका भी नंस दिया मैंने फ़ोन काट दिया। और फिर मैं बहुत सारा रोई, क्योंकि मेरा दिल जो है वो अल्लाह की मोहब्बत में फंस चुका था। अब पीछे मेरे लिए जाना मुश्किल नहीं बल्कि नामुमकिन था। तो क्या आज उसके बाद जब आपने मदरसा ओपन किया तब भी कोई डिमांड आई, किसी की कॉल आई कि फ़लाँ जगह डांसिंग है, वो आप आएँ? बहुत सारे अननोन नंबर से मुझे कॉलें आती हैं, तो देखिए किस नंबर की मैं कंप्लेन करूंगी, मैं वो नंबर ब्लैक लिस्ट में डाल लेती हूँ। अच्छा, जब आपने इस्लामाबाद के अंदर अपना एक मदरसा स्टार्ट किया, यहाँ पे अपनी ज़मीन तो थी नहीं, सीडीए ने भी तंग किया होगा, मोहल्ले के लोगों ने भी आपको तनकीद का निशाना बनाया होगा, तो ये सब कैसे मैनेज किया आपने? ये जो एरिया है ये यहाँ के मकामी लोगों का है। इस्लामाबाद की अगर आप हिस्ट्री देखें तो इस्लामाबाद यहाँ 50 से देहात आबाद है, और इस्लामाबाद का रामशाही नाम था जब, उसमें ये मेहराबाद, तब से ये मेहराबाद है। ये यहाँ के मकामी लोगों की ज़मीन थी, और मकामी लोग आपको वडेरे टाइप जो हर इलाकों में होते हैं, देहातों में वडेरे टाइप के, उनसे मैंने ये ज़मीन ली थी। खैर मुझे मुश्किलात का तो सामना नहीं करना पड़ा, लेकिन जब मैंने साथ में हॉस्पिटल के लिए ली उस वक़्त मेरे लिए काफ़ी मुश्किल हो गया था। अच्छा, मदरसे के साथ साथ ट्रांसजेंडर को क्या आप लेके किस साइड पे जा रही हैं, इनको कैसे तरबियत करती हैं? लेके बड़ा मुश्किल होता है, एक रोड पे घूम रहे होते हैं ट्रांसजेंडर, उनको दीन की तरफ लेके कैसे लेके आती हैं? आपने मेरे प्रोग्राम देखे होंगे, काफ़ी इंटरनेशनल लेवल में मेरे प्रोग्राम हुए। मैंने हर एक में यही कहा, जब मैंने स्टार्ट किया था तो मैंने सोचा था कि ये बहुत आसान है, लेकिन जब मैं इसमें इन्वॉल्व हुई तो मुझे पता चला कि ये तो बहुत मुश्किल है। लेकिन फिर मुझे हिम्मत मिली कि नामुमकिन नहीं है, किसी भी मुश्किल को आप नामुमकिन को मुमकिन बना सकते हैं अगर आप चाहें तो। मैंने कोशिशें की, काफ़ी स्ट्रगल की इसमें। मेरे अपने प्लाट थे, मैंने वो बेचे, जो मेरा जेवर था मैंने वो बेचा, जो मैंने डांसिंग में कमाया था कभी, वो बेच के फिर ख्वाजा सराओं की इस तरफ लेकर आई हूँ। जहरी सी बात है, ख्वाजा सराओं ने तो नहीं आना था, मैंने तनख्वाहें लगा दी ख्वाजा सराओं की। फिर मैंने सोचा कि कब तक ये पैसा ख़त्म भी तो होगा, कल फिर मैं क्या करूँगी। फिर मैंने जो है यहाँ के डीसी साहब से, उस वक्त हमजा शफकार डीसी थे जो हमारी काफ़ी रिस्पेक्ट करते थे, उन्होंने फिर जो है आगे ख्वाजा सराओं के लिए जॉब निकाली, आगे उन्होंने बात की। मैंने प्राइम मिनिस्टर को भी लेटर भेजा था, उन्होंने भी काफ़ी हमें अप्रिशिएट किया, इमरान खान साहब ने। तो उनकी मदद से फिर हमने ये काम स्टार्ट कर लिया, जॉब सिलवाने शुरू कर दिए। फिर हमने जो है उनसे मीटिंग करके कि हमने स्टॉल लगा के देने, तो उन्होंने कहा ये बहुत अच्छी बात है, आप लगा के दें। उस दौर में हमें कभी किसी ने तंग नहीं किया स्टॉल पे, किसी ने भी नहीं, हमने स्टॉल लगा के दे दिया। फिर हमने स्टिचिंग, जो कुछ ख्वाजा सरा थे जो ऑलराउंडर थे, मतलब ऐसे कुछ काम से भागे होते हैं, किसी को शौक़ होता है बचपन में, तो उनके लिए फिर हमने स्टिचिंग का काम स्टार्ट कर दिया। फिर माशाल्लाह से हमें वो तंगी नहीं फेस हुई जो मैंने कभी सोची थी, क्योंकि उस वक्त तो मैं खुद पैसे दे रही थी ना। बाद में मुझे पता चला हाँ अल्लाह ताला ने रास्ते आसान कर दिए। अच्छा, आपने स्टॉल लगा के दिए और अब नून लीग की हुकूमत है पाकिस्तान के अंदर, तो अब मुझे बताएं कि आपको किस तरह कोई तंग करता है स्टॉल से? अब तो ज़ाहिरी बात है, आप इस्लामाबाद के F10 मरकज़ी 11 में F11 में आपके स्टॉल्स लगे हुए हैं, तो क्या उनको कोई छेड़ता है, तंग करता है, यहाँ से चले जाओ, ये सीडीए की जगह है, आप किसकी परमिशन से आए हैं, वट एवर, ये कुछ अब फेस करनी पड़ रही है मुश्किलात? 2018 में एक बिल पास हुआ था ख्वाजा सराओं के नाम का, शायद खान अब्बासी ने किया था। शीरी मज़ारी ने भी उस पर
بات چیت کی؟ شاید خاقان عباسی نے، نون لیگ کی حکومت تھی، شیر مزاری بعد میں آئی ہے، اور اب 2022 ہے، آئی مینس 23 ہے، بس آنے والا ہے۔ ہاں 2022 ہے، تو نون لیگ کی حکومت ہے، پھر انہوں نے وہی پراپوگینڈا کھول دیا۔ اب مجھے بتائیں کہ ایسے اس سے میں کیا ایکسیپٹ کر سکتی ہوں؟ تو آج آپ کو تنگ کر رہے ہیں، سٹارز لگانے دے رہے ہیں؟ کیا آپ کو کہیں اسٹال نظر آ رہا ہے ہمارا؟ نہیں ہے، بند ہو گئے اسٹال ہمارے۔ تو جو اسٹال پہ ٹرانسجینڈرز کام کرتے تھے، اپنی روزی کماتے تھے، وہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ اب وہ محلے میں چندہ مانگتے ہیں۔ مطلب اتنی تنگ آپ کی زندگی ہے؟ اس سے بھی کہیں گنا زیادہ بھیانک اور تنگ۔ معاشرے میں کوئی آپ کی مدد نہیں کرتا؟ نہیں، جن لوگوں نے مدد کی ہے اب وہ لوگ بھی آہستہ آہستہ پیچھے جا رہے ہیں۔ لیکن دیکھیں، اگر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زندگی مبارک پہ نظر ڈالوں تو، کیونکہ میں اکثر حدیثیں پڑھا کرتی ہوں، قصاص الانبیاء بہت بیسٹ کتاب ہے، اور فضائل اعمال بھی، اس میں کافی قصاص ہیں انبیاءوں کے۔ تو میں نے دیکھا کہ ان کی 5 دن انہوں نے کچھ نہیں کھایا، 7 دن کچھ نہیں کھایا، 3 دن کچھ نہیں کھایا۔ تو پھر میں بھی تو ان کی امت ہی ہوں، اور میں ہر چیلنج کو فیس کرنے کے لیے تیار ہوں۔ یعنی کبھی ایسے ہوا کہ آپ نے کسی امیر بندے سے پیسے مانگے ہوں، چندہ مانگا ہو ان ٹرانسجینڈر کے اخراجات چلانے کے لیے، اس نے آپ کو دیکھ کے مارے ہوں؟ کوئی ایسا واقعہ آپ کی زندگی میں جو بہت دلچسپ ہو اور آپ کو بھولنا نہیں چاہ رہی ہوں، بہت دردناک ہو، کوئی ایسی اسٹوری آپ کی جو ہمارے ویورز کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی ہوں؟ ہاں، وہ کہتے ہیں نا کہ پڑوس اچھا ہونا تو انسان کی زندگی بہت اچھی گزرتی ہے۔ ہمارے پڑوس میں F11 سیکٹر ہے، وہاں پہ میں گئی تھی، زیادہ دیر کی بات بھی نہیں ہے، مجھے تو 1.5 سال ہو گیا ٹرانسجینڈر مدرسہ چلاتے ہوئے۔ ابھی کچھ دن پہلے میں گئی تھی، کیونکہ ڈینگی جو ہے، کافی ہمارے پیشنٹ ڈینگی میں مبتلا تھے، تو میرے پاس کوئی آمدنی نہیں تھی۔ جب میں وہاں گئی تو پہلے تو چوکیدار نے کافی، کیونکہ میں اکثر ایسی جس کنڈیشن میں بیٹھی ہوں میں ایسے ہی جاتی ہوں، کسی کو کیا پتہ کہ یہ کون رانی خان ہے، کہاں رہتی ہے، کیا کرتی ہے۔ میں نے انہیں بتایا کہ میں رانی خان ہوں، تو انہوں نے ہمیں دھتکارا، لیکن ایک میڈم آئی، بنگلے کا نمبر بھی مجھے پتہ ہے، کیا نام ہے بنگلے کا اور کس گلی میں ہے بنگلہ، لیکن میں نام نہیں لوں گی، شاید یہ آپ کا لنک وہاں تک پہنچ جائے، پھر انہیں پتہ چلے، شاید تھوڑا سا احساس ہو جائے انہیں۔ میں نے انہیں کہا تھا کہ ہمارے ٹرانسجینڈر ہے کچھ، وہ کافی پیشنٹ ہے، بیمار ہے، میرے پاس جو ہے ان کی پرچیاں ہیں کہ آپ اگر ان کو میڈیسن لے کے دے دیں خود ہی اپنے طور پہ۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں کا یہ ڈرامہ ہے، آپ لوگ جو ہے ایسے ہی بیکنگ کرتے ہیں، اور کوئی مدرسہ میں نے تو آج تک نہیں سنا آپ لوگوں کا، اور آپ کون رانی، میں تو نہیں آپ کو جانتی، تو آپ جائیں، ہم جو مدد کرتے ہیں ہم کر دیتے ہیں باہری لوگوں کی۔ تو جب میں وہاں سے موو ہوئی تو مجھے پتہ چلا، پھر کیونکہ مجھے زیادہ برا نہیں لگا، کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ اکثر جو ہے وہ انبیاء کے اگر 313 نبوت ملی ہے، میں نے ہر ایک کے الگ الگ سے جو ہے وہ دور میں پڑھا کہ ہر ایک کے دور میں جو مشکلات تھے، سب سے زیادہ میرے نبی کے دور میں مشکلات، ہم تو ان کی امت ہی ہیں نا، ہم اس کو فیس کریں گے، اور جو میں نے کام سٹارٹ کیا یار اللہ اس کے رسول کے لیے کیا ہے۔ چرانی، آپ کی بچپن سے لے کے ابھی تک کی زندگی کے واقعات جو ہیں، کوئی ایسا واقعہ جو آپ زندگی میں کبھی بھولنا نہ چاہ رہی ہوں، ہمارے ویورز کے ساتھ شیئر کر دیں؟ ہاں، میں ایک دن اپنے محلے گئی تھی، جب مجھے پتہ چلا کہ میرے نانا کا انتقال ہو گیا ہے، تو وہاں پہ میرے بھائی مجھے ملے، جنہوں نے مجھے گھسیٹا بھی، مجھے بہت دکھ پہنچایا انہوں نے، کیونکہ میرے ابو جو ہے وہ 26 سال سے جو ہے وہ بیمار ہیں، سسٹر کو ڈیورسڈ ہوئی تھی، تو اس وقت سے جو ہے وہ ایک دھچکا لگا ابو کو، بیٹیاں تھیں ساری، بیٹے نہیں تھے، بعد میں بیٹے ہوئے پھر ابو کے۔ انہوں نے مجھے بہت زیادہ ڈیگریڈ کیا، گھسیٹا مجھے، گالیاں دی، سارے محلے والے دیکھ رہے تھے، تو مجھے ایسے لگا جیسے میں انسان ہی نہیں ہوں، یا میرے اندر دل ہی نہیں ہے جو دھڑکتا ہی نہیں ہے، یا کوئی ایسا مجھ میں ایسا کچھ نہیں ہے جس میں کوئی دکھ بھی ہو۔ کیا ہمارے دل میں کہیں دکھ نہیں ہے؟ کیا ہم بالکل بھی انسان نہیں ہیں؟ میں نے نہیں دیکھا ان کو کفن میں بھی، تو میں ایک الگ جا کے قبرستان میں کونے میں کھڑی ہو گئی، جہاں سے کوئی مجھے نہ دیکھ پائے، تو وہاں سے میں دیکھ رہی تھی ان کو، جب ان کو قبر میں اتار دی، جب سب چلے گئے تو میرے ماموں کھڑے تھے وہاں پہ، وہ دعا کر رہے تھے، بعد میں صورتیں پڑھ رہے تھے، میں وہاں چلی گئی ان کے پاس، انہوں نے مجھے سینے سے لگا لیا، میرا ماتھا بھی چوما، مجھے پیار بھی دیا، میں بہت روئی وہاں پہ، کیونکہ ایک ابو جیسے تھے وہ، ہمارے بہت زیادہ رسپیکٹ کرتے تھے، ہمیں خرچی بھی وہی دیا کرتے تھے، پیار بھی وہی کرتے تھے ہمیں، تو وہ والد کی طرح تھے نا۔ لیکن بھائیوں نے کیا کیا ہمارے ساتھ، اگر وہ ایسا نہ کرتے تو میں ان کا چہرہ دیکھ پاتی،
وہ لمحہ تو میں کبھی بھی نہیں بھول سکتی. میں جب بھی وہ دکھ جب وہ یاد کرتی ہوں لمحہ تو میرے دکھ پھر سے تازہ ہو جاتے ہیں. تو ابھی آپ اپنے گھر جاتی ہیں؟ نہیں میں نہیں جاتی گھر, میں اپنی سسٹر کے گھر جاتی ہوں. میرے والد وہاں ملتے ہیں مجھ سے. باقی فیملی میں کتنے بہن بھائی تھے آپ؟ ہم 4 بہنیں اور 4 بھائی تھے. اچھا رانی, مجھے آپ یہ بتائیے گا کہ اپنے پروگرام کی طرف ہی آتے ہیں. آپ نے جو مدرسہ اوپن کیا تھا, کتنے اسٹوڈنٹ ہیں آپ کے ٹرانسجینڈر جو آپ کے پاس تعلیم حاصل کر رہے ہیں؟ ابھی ہمارے پاس 18 اسٹوڈنٹ ہیں. پہلے ہمارے پاس 25 تھے. 18 میں بھی ہمیں 6 جو ہے وہ آخری سیمسٹر میں ہی ہے ماشاءاللہ سے, آخری پارے میں ہیں. اچھا, جو یہ باہر گھوم رہے ہوتے ہیں ان کو بھی آپ دعوت دیتی ہیں تو ان کا کیا ریئیکٹ ہوتا ہے آپ کے ساتھ؟ اگر آپ ماضی میں دیکھیں اسی سال میں پیچھے تو ایک بمبار تھا ہم پر اپلیکیشنوں کا, وہ یہی لوگ دیتے تھے. جب سے میں نے تبلیغ چھوڑ دی تو انہوں نے اپلیکیشنیں بھی چھوڑ دی ہیں, کیونکہ نااہل حکومتیں ہیں, وہ یہ نہیں دیکھ پاتے کہ یہ ایک نیا کام ہے خواجہ سراؤں کے لیے. تو ظاہری بات تنقید تو انہیں پہ ہوگی نا, اپلیکیشن انہیں کے خلاف ہوں گی. کیا رانی خان کی ریکارڈ میں 25 سال ہو گئے مجھے اس کام میں, 25 سال میں کبھی کوئی اپلیکیشن گئی نہیں گئی. 1 سال میں مدرسے کی طرف آئی تو اپلیکیشنیں بھی سٹارٹ ہو گئی. اچھا رانی, میں نے دیکھا یہاں پہ ہے بھی جو آپ کے ٹرانسجینڈرز کا صدر ہے نیاب علی, پولیس میں بھی شاید ان کو جاب ملی ہوئی ہے. ان کی طرف سے کتنی ہیلپ ہوتی ہے آپ لوگوں کی؟ وہ کوئی صدر نہیں ہے, وہ ایک پراپوگینڈیا ہے. اسی پراپوگینڈیا نے ہم پہ اپلیکیشن کی, ایک FIR بھی ہم پر ہوئی اس پراپوگینڈیا کی طرف سے ہوئی. اسی نے ان کو جو وہ سہارا دیا. ہمارے خواجہ سراؤں کا ہمارے مخالف جو ہے اس نے استعمال کیا, لیکن حقیقت اس کے برعکس نکلی. عین اس وقت جب ہائی کورٹ نے ہمارے خلاف جو ہے وہ فیصلہ سنانا تھا وہ ہمارے ساتھ ہو گئے. تو یہ کیا وجہ ہوئی کہ نیاب علی بھی ایک ٹرانسجینڈر ہے, آپ بھی ٹرانسجینڈر ہے, اور آپ دونوں کے درمیان دراڑیں کیوں پڑتی ہیں, گروہ میں کیوں بڑھتے ہیں آپ لوگ؟ اس نے مجھے کئی دفعہ کہا کہ اب میڈیا میں آنا چھوڑ دیں, آپ مدرسے سے پیچھے ہٹ جائیں. نیاب علی کا نام ارسلان ہے. نیاب علی امامت کرتا تھا مدارسوں میں, وہ امامت سے بھاگا. پھر اس کو بعد میں پتہ چلا کہ جی میں تو حافظ قرآن ہے. وہ بعد میں پتہ چلا کہ میں تو خواجہ سرا ہوں اور میرا نام تو ارسلان نہیں بلکہ نیاب علی ہونا چاہیے. پھر اس نے اپنا نام نیاب علی بنایا اور وہ ایکٹیوسٹ بن گیا, اور آج وہ پولیس میں بھی ہے, خواجہ سراؤں کی طرف سے نمائندگی کر رہے. لیکن کوئی بھی خواجہ سرا اس سے جو ہے وہ ہر خواجہ سرا خوفزدہ ہے اس سے. اچھا رانی, یہ جو رات پہ روڈوں پہ کھڑے ہوتے ہیں, نائٹ کے لیے جاتے ہیں, تو وہ بھی کبھی کسی کو اپنا گروپ بنا رہے ہوتے ہیں, کبھی کسی کو گروپ بناتے ہیں, کیا ان کا کہیں دور تک آپ کے ساتھ بھی لنک ہوتا ہے؟ میرے ساتھ کسی کا بھی کوئی لنک نہیں ہے. وہ سبھی نیاب علی کے اسٹوڈنٹ ہیں جو اسلام آباد میں اسپیشلی ہے. اور آپ دیکھ لیں کبھی بھی کوئی پکڑا جائے گا, رانی نہیں جائے گی, نیاب ہی جائے گی ان کے پیچھے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو وہ کما کے لاتے ہیں اس میں نیاب علی کا بھی حصہ ہوتا ہے؟ ڈیفینیٹلی. ایک پولیس میں ہو کہ سرکاری محکمے کے اندر ہو کہ یہ کرپشن ہو رہی ہے؟ بالکل ہو رہی ہے. اور 2018 کے ایکٹ میں سب سے زیادہ وہی تو نمائندہ تھا اس کا, وہی تو چاہتا کہ یہ قانون پاس ہو گیس کا. کیونکہ جس کا ضمیر یہاں تک ملامت نہ کرے کہ وہ ایک جو ہے وہ عالم تھا, وہ امامت کرتا تھا, وہ بچوں کو پڑھایا کرتا تھا. آپ ارسلان سے نیاب بن گئی, اور آپ عالمہ سے گیس بن گئے, اور اب آپ گیس کو فروغ دے رہے ہیں. آپ سیکس ورکر بن گئے. کہیں اللہ کے سامنے جھکتے تھے, آج بندوں کے سامنے جھکنا شروع کر دیا تم نے. فرانس میں جھکائیے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو یہ کچھ ہو رہا ہے اس میں پولیس کہاں تک ملوث ہوتی ہے؟ ظاہر ہے نیاب علی اگر اس میں ملوث ہیں, وہ ایک پولیس کانسٹیبل ہیں, اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے انڈر کام کرتے ہوں گے یا دوسرے ان کے ساتھ پولیس ورکر کام کرتے ہوں گے, خاص کر کے یہ شالیمار تھانہ لگتا ہے F10 میں بہت زیادہ جسم فروشی یہ ٹرانسجینڈرز کی, تو اس میں وہ بھی ملوث ہوں گے, ساتھ دوسری پولیس بھی ملوث ہوتی ہوگی. بالکل, پولیس بھی ان کے ساتھ ہی ہوتی ہے نا, وہ ساتھ دیتی ہے پولیس ان لوگوں کا. ڈرتے ہیں نا ان سے, پھر وہ ان کے خلاف اپلیکیشن نہیں دیتے. ابھی زیادہ عرصہ بھی نہیں ہوا, مہینے ڈیٹ کی بات ہے, رمنا تھانے میں ایک کانسٹیبل کا اپلیکیشن دی اور اسے اڈیالہ بھی بھیج دیا. کس نے اپلیکیشن دی تھی؟ یہ نیاب لوگوں نے دلوائی تھی اپنے چیلے سے اپلیکیشن, اور آپ اس کے لنک دیکھ لیں, موجود ہیں. مطلب کس بارے میں انہوں نے اپلیکیشن دی تھی؟ کہ جی یہ وہ سیکس ورکر تھا کہ جی یہاں پہ مرکز آیا روٹی لینے کے لیے آیا. پھر بہانے بناتے ہیں نا, آدھی رات کو 3 بجے خواجہ سرا کا کیا کام ہے روٹی لینے کا؟ مطلب اس میں اوپر سطح کی بھی انوالومنٹ ہوتی ہے؟ بالکل ہوتی ہے. AC DC IG صاحب تک. دیکھیں میں اسی DC کی بات نہیں کروں گی, لیکن یہ لوگ اس میں انوالو ہیں. رانی, جاتے جاتے ہمارے چینل سے خبر نامہ کے جو ویورز ہیں ان کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے جو لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں؟ میرا یہی پیغام ہے کہ ہوش کے ناخن لیں, اللہ تعالیٰ سے ڈریں, اللہ کے رسول سے ڈریں. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ اے محمد, قیامت اس وقت آئے گی جب تیری امت میں ایک بھی شخص کلمہ گو نہیں رہے گا.
یہ عذابیں ہم پہ مسلط کیوں ہو رہی ہے؟ کیونکہ ہمارے کام الٹے ہو گئے. لیکن آج بھی ایسے کچھ لوگ ہیں جن کی وجہ سے یہ جو ہے وہ دنیا قائم ہے. تو خدا را آپ بھی ان لوگوں میں شامل ہوں, آپ ان لوگوں میں شامل نہ ہوں جو آفت زدوں میں ہوتے ہیں. بہت شکریہ رانی, آپ نے اپنا قیمتی وقت خبر نامہ کے نام کیا. تھینک یو سو مچ. تو جی ناظرین, یہ تھی رانی صاحبہ جن کی کہانی انہی کی زبانی آپ نے ملاحظہ فرمائی. ٹرانسجینڈرز کو جو دین کی طرف آتے ہیں, گناہوں سے بچ کر دین کے راستے میں آ جاتے ہیں, تو ان کو کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. خدا را اگر آپ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو آپ بھی ان کی ہیلپ کریں. ہم اسکرین پہ ان کا نمبر بھی چلا دیں گے. انہوں نے جامعہ کھولا ہے, مدرسہ بنایا ہوا, بھی ہاسپٹل بنا رہی ہیں ٹرانسجینڈر کے لیے. اگر آپ ان کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں تو رابطہ کیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان حسیب احمد کو دیجیے اجازت. پھر سے ملاقات ہوتی ہے ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.